बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आज की वीडियो उर्दू से उन मोहब्बत करने वालों के नाम है जो अपनी कौमी ज़बान की जंग लड़ रहे हैं, उसके निफाज की जंग लड़ रहे हैं। जब तक इंसान दुश्मन की चालों से बाखबर नहीं हो जाता, उसके इरादों से बाखबर नहीं हो जाता और क्या कुछ उसके दुश्मन ने जाल बिछाया है उसके ख़िलाफ़, कौम के ख़िलाफ़, उससे बाखबर नहीं हो जाता तो मुकाबला नहीं कर सकता, जंग सही तरीक़े से नहीं लड़ सकता और नहीं जीत सकता। मैं आपको बताता हूँ कि हम में से अक्सर लोगों को नहीं पता कि हमारे दुश्मन ने हमारी कौमी ज़बान के ख़िलाफ़ किस अंदाज़ का जाल बुना है। और जो हम लफ्ज़ सुनते रहे हैं पहले कि फ़लाँ ने इदारे तबाह कर दिए, फ़लाँ हुकूमत ने, फ़लाँ के इक़्तिदार में फ़लाँ इदारा तबाह हुआ, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये ज़बान की तरवीज के लिए जो इदारे कायम थे, मेयारबंदी के लिए जो इदारे कायम थे, वो कैसे तबाह हुए हैं। मुशर्रफ के आने के बाद फिर ये इनका तरीक़ाकार होता है कि ये इदारों के सरबराहों को बदल देते हैं अपने मकासद को पूरा करने के लिए। मुशर्रफ दौर में फ़तेह मोहम्मद मलिक साहब को मुक़्तदरा कौमी ज़बान का सदरनशीं बनाया गया। क्या ताल्लुक़ है ज़बान के साथ उनका पेशा देखें, उनका पस मंज़र देखें। वो तारीख़ के कोई इंसान है, आदमी है। ज़बान व अदब के साथ उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। उनको सिर्फ़ इसलिए लाया गया ताकि जो वो काम करना चाहते हैं वो आसानी से कर पाए। उस दौर में, उससे पहले जो किताबें लिखी गई थीं, तबियात बराए 11वीं जमात, तबियात बराए 12वीं जमात, बहुत म्यारी किताबें थीं। एक मजलिस थी पूरी, मजलिस इस्तनाद, सनद की हैसियत रखती थी वो किताबें, ज़बान बयान के एतबार से और अपने मानी और मफ़हूम और मज़मून की आसान फहमी के एतबार से। उसको उन्होंने फ़िज़िक्स बराए 11वीं, फ़िज़िक्स बराए 12वीं, जब इस तरह से बदला, नाम बदले पहले और सारी इस्तिलाहात उनके अंदर बदल दी। हरकत को की जगह पे मोशन लिखा गया और इस तरह तवाज़ुन की जगह पे इक्विलिब्रियम लिखा गया। मैं बहुत इसका ज़िक्र कर चुका हूँ, इस पर बहस भी कर चुका हूँ। ये फ़ौरन ये किताबें ऐसा चूं-चूं का मुरब्बा बनाया गया। आप मवाज़ना करें पहले की म्यारी किताबों का और बाद में जो लिखी गई है, ऐसा लगता है कि जैसे फिर इसके साथ ही फिर कीमिया, केमिस्ट्री बन गई और उसकी सारी इस्तिलाहात बदल दी गई। हयातियात, बायोलॉजी बनी, उसको भी सारी इस्तिलाहात बदल के उसका पढ़ना, लिखना, समझना, ज़हन नशीं करना और बयान करना वो मुश्किल बना दिया गया। तो वो भी इसी तरह हयातियात बराए 11वीं जमात, हयातियात बराए 12वीं जमात, इस तरह की किताबें थी। ये यकदम सारा जो तैयार शुदा मवाद था, जो एक म्यार बंदी थी, उसे तोड़ दिया गया। पिछला जो लिटरेचर था उसे ज़ाया कर दिया गया। ये उस वक्त ख़ास मकासद के लिए को पूरा करने के लिए ऐसा किया गया ताकि उर्दू ज़बान में जो मवाद तैयार है उससे ख़तरा महसूस किया जाने लगा कि इसकी बुनियाद पे BSc, MSc और बहुत सी किताबें, निसाबात लिखे जा सकते हैं और कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में ये राइज हो सकता है। तो उन्होंने बुनियादी सतह पे ही इसका जो गला दबा दिया सारा।
اس کے ساتھ پھر ایک کتاب لکھی گئی میکینیکل انجینئرنگ کے نام سے، اس میں بھی ساری اصطلاحات، جہاں قوت لفظ تھا وہاں پہ فورس لکھ دیا گیا، اور زاویہ وہاں اینگل لکھا گیا، اسی طرح سے وہ بھی کتاب لکھی گئی۔ اور اس کے بعد پھر جو بہت بڑے سائنسدان کیمیا کے پروفیسر عظیم صاحب، بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی، اللہ ان کی 1000 سال سے بھی زیادہ عمر دراز کرے، تو انہوں نے نامیاتی کیمیا اور غیر نامیاتی کیمیا کی ضخیم کتابیں لکھی۔ ان کے اندر خفیہ طریقے سے چھپ کر چھپائی کے وقت آخری چند ابواب کی اصطلاحات ایک ایسے خفیہ انداز سے بدل دی گئی کہ یقیناً کہ کوشش یہ کی گئی کہ لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا۔ اور اس کے بعد پھر ابھی جو شفقت محمود صاحب آئے ہیں، ان کے دور میں جو دفتری اصطلاحات، وہ کتاب بدلی گئی، بالکل خاموشی سے، کوئی مشورہ نہیں کیا گیا، اور جو دباؤ ڈالا گیا ادارے پر، اور ایسا کرتے ہیں کہ اس ادارے میں ایک تو اپنی مرضی کے لوگ لاتے ہیں اور ایک آدھ ایجنٹ اس میں بناتے ہیں، جس کے ذریعے سے وہ یہ کام سر انجام دیتے ہیں۔ اس انداز سے اب اس ادارے کی جتنی کتابیں لکھی ہوئی ہیں، یہ بعض اشاعت کا، دوبارہ کتابوں کی اشاعت کا منصوبہ بھی بنایا، اس کی خبریں بھی آئیں، لیکن نہیں انہیں چھاپنے دیا گیا، تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چلے کہ اردو کے اندر اصطلاحات کی اتنی کتابیں ہیں جن کی بنیاد پہ بڑے بڑے کورسز مرتب ہو سکتے ہیں۔ تو وہ سارا ضائع کر دیا گیا، وہ نہیں، دوبارہ ان کتابوں کو چھاپنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر اپنے مطلب کے لوگ، اور یہ شفقت محمود کے ساتھ جو NGOs کام کر رہی ہے وفاقی دارالحکومت میں، وزارت تعلیم کے اندر، وہ کرتا دھرتا ہے، یہ تو ایک ڈمی سا وزیر تعلیم ہے، ایک نام کا، جو وہ لے کر آتی ہیں، ان کے اوپر صرف دستخط کرنے ہوتے ہیں اس شخص نے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ صرف ایک ادارے کی میں نے چند باتیں بتائی ہیں آپ کو، اس طرح سے یہ ادارہ، اور PDF کی شکل میں بھی میں خبر سنی کہ یہ کتابیں جو پہلے کی ہیں، مقتدرہ نے بہت زیادہ کتابیں شائع کی ہیں، یہ PDF کی شکل میں ملیں گی، وہ بھی نہیں شائع کی گئیں، PDF کی صورت میں بھی اجازت نہیں دی گئی، تاکہ اس کو لوگ کہیں پڑھ نہ لیں اور اس کی بنیاد پہ مزید لٹریچر نہ تیار ہو سکے، اس کے دروازے بند کیے گئے۔ دوستو، اس انداز سے پھر یہ لوگ ادارے تباہ کرتے ہیں۔ اسی طرح اردو سائنس بورڈ ہے، مجلس ترقی ادب ہے، اور جو مزید ادارے ہیں وہ اسی طرح سے تباہ کیے گئے ہیں، اور اردو سائنس بورڈ کی بھی میں تفصیل سے بات کروں گا انشاءاللہ۔ تو ہمیں باخبر رہنا ہے کہ کہاں پہ یہ سامراجی ایجنٹ نقب زنی کر رہے ہیں اور اردو کے راستے میں رکاوٹ بن رہے ہیں۔ تو ہمیں یہ سب ان کے ارادوں سے باخبر رہنا چاہیے، اسی صورت میں ہم صحیح طریقے سے مقابلہ کر پائیں گے۔